2021 की बात कर रहा हूं। जनरल रिटायर्ड हारून असलम साहब का एक रिकॉर्ड शुदा प्रोग्राम मेरे सामने आ गया और आप लोगों की आंखें खोलने के लिए बहुत जरूरी है कि ऑपरेशन रजीम चेंज वाकई हुआ है। और उन्होंने 5 जो वजूहात बयान की हैं वो आज मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन क्या क्या है सुनिएगा। पहली बात जो मैं आपको दिखाऊंगा, इमरान खान साहब ने पार्लियामान में तकरीर की थी उस वक्त, उसके बाद जनरल साहब ने ये बाकायदा लाइन ऑफ बताया था एक्शन क्या हो सकता है। जो वजूहात बताई, सबसे पहली बात है कि ऑपरेशन रजीम चेंज में अमेरिकन या वो फोर्सेस क्या क्या कर सकती हैं। सबसे पहले डैमेज कैसे करती हैं, असैसिनेशन हो सकती है। जरा सुनिएगा जनरल रिटायर्ड हारून असलम साहब क्या कहते हैं। फिर जुल्फकार अली भुट्टो शहीद, जिनको कैसे रास्ते से हटाया गया, तो प्राइम मिनिस्टर को वो कैसे टारगेट कर सकते हैं। एक तरीका जो मैंने बताया कि वो फिजिकल डैमेज करें, फिजिकल के कोई धमाका करा दें जान लेने के लिए, कोई किसी फायरिंग करवा दें, कुछ भी हो सकता है जिससे कि उनको फिजिकली हटा दिया जाए। दूसरा चीज़ ये है कि उनको कौन कौन से लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। पहली चीज़ ये है कि मिलिट्री कू हो जाए। देखें, ये एक हकीकत है कि जो हमारी मिलिट्री लीडरशिप है ये पॉलिटिकल प्रोसेस की सपोर्टिव है, और ये मैं रूल आउट करता हूँ कोई ऐसा कू वगैरह नहीं होगा इंशाल्लाह। और ये जो यगानगत और एक सिनर्जी है सिविल और मिलिट्री लीडरशिप में, ये चलती रहेगी। तीसरी चीज़ ये है कि वो ऑपोजिशन को इस्तेमाल करेंगे कि वो ऐसी माहौल क्रिएट करें कि प्राइम मिनिस्टर को हटाया जाए। और ये स्टेटेड एक फैक्ट है कि पीडीएम के प्लेटफॉर्म से सब पॉलिटिकल पार्टीज़ ने कहा है, इलेक्शन को 3 साल हो गए हैं और इकॉनमी रिकवर कर रही है, तो उनका लॉकस स्टैंडा ख़त्म हो चुका है। लेकिन ऑपोजिशन धरने, जिस तरह मौलाना फजलुर रहमान, JUI और सारे मिल के आ गए थे इस्लामाबाद, कोई ऐसा माहौल क्रिएट कर सकते हैं और वो ऑपोजिशन को इस्तेमाल करेंगे। ये बहुत अफसोस से कहना पड़ता है कि अमेरिका की एक शाबाश से हमारे लोग जो हैं वो बिक भी जाते हैं और वही पॉलिसीज़ अपनाते हैं जो अमेरिका चाहता है। तो ये हमारे इंटरनली इस्तेमाल हो सकते हैं ऑपोजिशन। एक और जो मैं यहाँ बताना चाहता हूँ वो है जुडिशरी। अभी हमारी हिस्ट्री है कि एक डिसीजन के ज़रिए पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को कहा गया कि जी आप वज़ीर आज़म नहीं हैं क्योंकि आपने हमारा हुक्म नहीं माना। कोई भी पुराना केस कोई निकाला जा सकता है और जुडिशरी जो है उसको इन्फ्लुएंस करके कुछ ऐसा माहौल बनाया जाता है। ये हमने देखा कि चाहे ये जुल्फकार अली भुट्टो के अगेंस्ट कैंपेन थी या अयूब खान के अगेंस्ट कैंपेन थी, तो ऐसा माहौल बनाया जाता है कि लोग समझते हैं कि जी जब तक इस लीडर को ना हटाया जाए तो पाकिस्तान का वजूद शायद खतरे में पड़े। अब जरा आगे चलते हैं, आपके लिए अगली बात बताते हैं जो उन्होंने उस वक्त बात बताई। ये स्टैंडर्ड है वो कि उस मुल्क की अपोजिशन किस तरह का साथ और किस तरह साथ देके उस ऑपरेशन रजीम चेंज को कामयाब बना सकती है। जरा सुनिएगा। नहीं आती है जिससे कैसे आपकी जो एक्सपोर्ट की मार्केट कंस्ट्रिक्ट कर दी जाती है, किस तरीके से पाकिस्तान में महंगाई हो जाती है, किस तरीके से पाकिस्तान में पता नहीं लगता कि ये हो क्या रहा है, और इकॉनमी पाकिस्तान की डूबती जाती है, डॉलर का रेट चढ़ता जाता है, क्योंकि जो दुनिया की इकॉनमी है उसको कंट्रोल अमेरिका और उसके हवारी करते हैं। तो इसके लिए जब इकॉनमी ख़राब होगी तो ऑटोमेटिकली जो लीडरशिप है, प्राइम मिनिस्टर है, हुकूमत है, उसके ऊपर प्रेशर आता है और उसके साथ फिर ऑपोजिशन भी शामिल हो जाए। आगे सुनिएगा, अगला नुक्ता नजर बड़ा अहम है कि किस तरह एस्टैब्लिशमेंट और मिलिट्री के साथ कॉन्फ्लिक्ट पैदा करके अवाम में कंफ्यूजन पैदा की जाती है, और किस तरह अमेरिकन या वो फोर्सेज ऑपरेशन रजीम चेंज का क्या तरीका कार इख्तियार करती है। सुनिएगा उनकी ज़बानी। और उसके साथ फिर ऑपोजिशन भी शामिल हो जाए। तीसरी चीज जो है मिलिट्री। देखें, ये एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत हमेशा से पिछले साल से हम देख रहे हैं कि आर्मी को बदनाम किया जाए, ISI को बदनाम किया जाए और उसमें नफरत फैलाई जाए अवाम उन्नास में। ये हो नहीं सकता क्योंकि पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान की मिलिट्री इज़ पीपल्स आर्मी। ये हम लोअर मिडिल क्लास से लोग आते हैं,
یہ کوئی پریولیجڈ لوگ نہیں ہیں، یہ کوئی زار آف رشیا کی فوج نہیں ہے، یہ پیپلز آرمی ہے، اور جتنا بھی چاہیں فوج کی محبت لوگوں کے دلوں سے نہیں مٹائی جا سکتی۔ ہاں، اب یہ اس کے خلاف ملٹری کے کیا کر سکتے ہیں کہ انڈیا کو استعمال کرتے ہوئے، افغانستان کو استعمال کرتے ہوئے کوئی ایسا بارڈر ایکشن کریں، کوئی ایسا جیسا بالا کوٹ میں انہوں نے پی ایف کو کہ فوج کو بدنام کیا جائے اور ففتھ کالمسٹ اور یہ کمپین چلائی جائے، سوشل میڈیا ایوری تھنگ، کہ دیکھیں جی ہم نے فوج کے لیے ہم نے ہسپتال نہیں بنائے، ہم نے بھوکے رہے، ہم نے فوج کو پالا، اور دیکھیں فوج نے جو ہے نا، اور ایک پرسیپشن آف شکست، ڈیفیٹ دی جائے کہ جی دیکھو فوج نے کچھ نہیں کیا، اور پھر اس کو 1971 سے لنک کر کے تو فوج کو بدنام، کوئی ایسا بارڈر ایکشن ہو سکتا ہے جس سے کیا ہے۔ دوسرا، ابھی کچھ ڈس انفارمیشن اور یہ سوشل میڈیا پہ چلا کہ فوج کے اندر سے جی کوئی بڑی شخصیت کو ٹارگٹ کرنے کے لیے کچھ انہوں نے کاروائی کی، یہ ڈس انفارمیشن ہے۔ اگلی جو بات ہے کہ جوڈیشری کو کس طرح استعمال کیا جا سکتا ہے، کس طرح وہ رول پلے کر سکتے ہیں آپریشن رجیم چینج کا، یعنی یہ لکھے پڑے سٹینڈرڈ ہے۔ سنیے گا جنرل صاحب کیا کہتے ہیں۔ ایسا ہوگا کہ دہشت گردی کی کاروائیاں اور کوئی ایسا پولیٹیکل ماحول کریٹ کیا جائے اپوزیشن کے تھرو کہ یہ جو پولیٹیکل پروسیس ہے اس کو ڈسٹرب کیا جائے، اور اس میں نے پہلے بتا چکا ہوں آپ کو کہ کیسے دھرنے اور یہ جلسے جلوس اور یہ کچھ ایسی کاروائی بنائی جائے کہ جس سے کہ اوور آل پولیٹیکل سٹیبلٹی اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہو۔ ایک چیز جو نیوکلیئر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اس کے بارے میں زیادہ بات نہیں ہوتی ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ انڈیا میں یورینیم کھلے عام فروخت ہو رہا تھا اور وہ پکڑا گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ مجھے ڈر ہے کہ کوئی ایسا انسیڈنٹ پرولیفریشن سے ریلیٹڈ یا کوئی ایسا لیکیج یا کوئی ایسا انسیڈنٹ سٹنگ آپریشن کیا جائے یا کریٹ کیا جائے جس سے کہ پاکستان کے اوپر سینکشنز اس کے نیوکلیئر پروگرام پہ لگائی جا سکیں۔ آخر جو بات سامنے آئی وہ میرے لیے بڑی حیران کن ہے کہ اس ملک کے نیوکلیئر ایسٹس کو کس طرح وہ نقصان پہنچا سکتے ہیں، اور کیا یہ لمحہ فکریہ ہم سب کے لیے سوچنے والی بات ہے۔ یہ 2 جولائی 2021 کی بات بتا رہا ہوں میں آپ کو، اور اس کے بعد آپریشن رجیم چینج، عمران خان کی گورنمنٹ کو کس طرح گرایا گیا۔ اب کوئی ثبوت آپ کے پاس میں نہیں سمجھتا اس کے علاوہ کوئی رہ گئے ہیں، ذرا سنیے گا کیا کہا۔ یہ ایک ولنریبلٹی ہے جس کو مجھے انشاءاللہ یہ تسلی رکھیں کہ ہمارے جو اس کے جو کنسرنڈ محکمے ہیں ان کو اس چیز کا پتہ ہے، اور ہمارا سسٹم جو ہے انشاءاللہ بین الاقوامی لیول کا اور بڑا فول پروف سسٹم ہے، لیکن وہ یہ ہمیشہ چاہیں گے کہ نیوکلیئر انسٹیبلٹی کریٹ کرے۔ یہ میں لب لباب میں آپ کو جو خلاصہ میں دوں گا کہ دیکھیے پرائم منسٹر کی ذات، اس کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے، پاکستان کی اکانومی، پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا جو بھی اس کو آپ ISI کہیں، پاکستان کی اوور آل سٹیبلٹی اور نیوکلیئر پروگرام۔ میں نے کوشش کی ہے آپ تک وہ حقائق بتا دوں جو آپ لوگوں کو بتا سکیں گے کہ اس ملک کے ساتھ کیا ہوا یا کیا ہو سکتا تھا یا واقعی کیا ہوا۔ آپریشن